आ गया फिर ज़हनी आज़माइश आ गया फिर ज़हनी आज़माइश आ गया अल इल्मु नूर में दीन वो नूर है हाँ बिल यकीन नूर है जिसके सीने में सजा सीना वही पुर नूर है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह वअला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाज़रीन, मदनी चैनल का सिलसिला है ज़हनी आजमाइश। अल्हम्दुलिल्लाह आज 11वां सिलसिला है और हमें आज 11वीं टीम की तलाश है। अल्हम्दुलिल्लाह 10 टीमें सेलेक्ट होकर अगले राउंड तक पहुंच चुकी हैं। पहले 16 टीमें सेलेक्ट होंगी, यानी 16 मुकाबले इसी तरह चलते रहेंगे और जैसे ही 16 टीमें सेलेक्ट हो जाएंगी उसके बाद नॉकआउट राउंड शुरू हो जाएगा, यानी हर मुकाबले में एक टीम हमसे जुदा होगी और एक टीम आगे बढ़ती जाएगी। 16 टीमों में से फिर 8 टीमों का चुनाव होगा। उन 8 टीमों के दरमियान क्वार्टर फाइनल होंगे, उसमें से 4 टीमें सेलेक्ट होंगी, फिर 4 टीमों के दरमियान सेमीफाइनल होगा और उससे 2 टीमें सेलेक्ट होकर ज़हनी आज़माइश सीजन 17 के फाइनल में पहुंचेंगी। देखना यह है कि आज कौन सी टीम आगे जाती है। मेरे साथ आज मीरपुर कश्मीर और सियाल शरीफ से आए हुए इस्लामी भाई हैं। तवील सफर करके आए हैं मगर तैयारी कैसी करके आए हैं ये तो वक्त बताएगा। आइए वक्त हुआ है, दोनों टीमों को हम अपने मंच पर बुलाते हैं। जी, दोनों टीमों के इस्लामी भाई तशरीफ लाइए। परचमों में सबसे ऊंचा परचमे इस्लाम हो, जुस्तजू है दीन का पैगाम। दोनों टीमों से तारुफ भी हासिल करना है। आइए कश्मीर वालों से तारुफ हासिल करते हैं। अपना नाम भी बताएं, अपनी क्या मसरूफियात है ये भी बताएं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद बिलाल फ़याज़ अत्तारी है। मेरे अब्बू का नाम मोहम्मद फ़याज़ अत्तारी है। मैं जामियातुल मदीना फ़ैज़ान ज़मज़म डडियाल में दर्जा सानिया का यानी सेकंड ईयर का तालिब इल्म हूँ और बेसिकली मेरा तल्लक कोटली खुरटा आज़ाद कश्मीर से है। चलें जनाब, दूसरे इस्लामी भाई। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद रेहान अत्तारी, वालिद मोहतरम का नाम मोहम्मद रियाज और मैं कश्मीर के डिस्ट्रिक्ट कोटली से ताल्लुक़ रखता हूँ और मैं मॉडल जामियातुल मदीना F3 मीरपुर का तालिब इल्म हूँ। माशाअल्लाह। जी, तीसरे इस्लामी भाई। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि। मेरा नाम दनियाल शबीर है और मेरे वालिद साहब का नाम मोहम्मद शबीर यानी है। मेरा बेसिकली तल्लक आज़ाद कश्मीर के डिस्ट्रिक्ट कोटली की तहसील खुरटा से है और मैं जामियातुल मदीना फ़ैज़ान मदीना कोटली में दर्जा सालिसा यानी 3rd ईयर का तालिब इल्म हूँ। मीरपुर कश्मीर के इस्लामी भाई सेलेक्ट हुए, कैसे हुए आइए आपको मनाजिर दिखाते हैं। ज़हनी आज़माइश आया, रब की रहमत साथ लाया, ज़हनी खजाना हाथ आया, ज़हनी आज़माइश आया, सीज़न 17। कितनी मेहनत करके टीम आती है या मंच पर, कितनी मेहनत करके टीम आती है या मंच पर, कितनी मेहनत करके टीम आती है या मंच पर। मदनी चैनल की टीम सिलसिला ज़हनी आज़माइश सीज़न 17 को लेकर आज हमारे कश्मीर के शहर मीरपुर में आ चुकी है। आला रंग जमाया, कितना आला रंग जमाया, कितना आला रंग जमाया, ज़हनी आज़माइश आया। क़यामत के दिन को यौमुन असीर क्यों कहते हैं? बुरे हिसाब और इज़ाब के एतबार से ये दिन काफिरों के लिए बड़ा ही सख्त होगा, इस एतबार से इसे यौमुन असीर यानी बड़ा सख्त दिन कहते हैं। अफ़्व का जिक्र सुना कर मैं संभाला करता, दिल अगर रंज मासी से बिगड़ने लगता, अफ़्व का जिक्र सुना कर मैं संभाला करता। अब तो सीजन 17 आया, अब तो सीजन 17 आया, अब तो सीजन 17 आया, ज़हनी आज़माइश आया, आज़माइश आया, ज़हनी आज़माइश आया, रब की रहमत साथ लाया। माशाअल्लाह, आपने देखा कि कैसे मीरपुर कश्मीर के इस्लामी भाई सेलेक्ट हुए। मेरी बाईं तरफ सियाल शरीफ के इस्लामी भाई हैं, नाम बताएंगे,
मसरूफियात बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम मोहम्मद रिजवान है और मेरे वालिद साहब का नाम हाजी मोहम्मद रियाज है और मेरा ताल्लुक ज़िला खुशाब की तहसील कैदाबाद से है और मैंने कुछ अर्सा पहले मैट्रिक कंप्लीट की है। जी अगले इस्लामी भाई। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम मोहम्मद सफ़ीर रज़ा अत्तारी है। मेरे वालिद मोहतरम का नाम वली मोहम्मद है। मैं जामिअतुल मदीना अली टाउन सरगोदा में 5th ईयर का स्टूडेंट हूँ और मेरा बेसिकली ताल्लुक कट्ठा सगराल ज़िला खुशाब से है। माशाअल्लाह जी। तीसरे इस्लामी भाई। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम ज़ीशान हैदर अत्तारी है। मेरे वालिद साहिब का नाम मियाँ मोहम्मद है। मैं जामिअतुल मदीना फैज़ान मदीना सरगोदा में 5th ईयर यानी 5वें साल का तालिब इल्म हूँ और बेसिकली मेरा ताल्लुक साहिवाल सियाल शरीफ के करीबी गांव आल कमो से है। चले जनाब, आस पास के इस्लामी भाई आए हैं, बड़ी तैयारी के साथ उम्मीदें आए होंगे। कैसे सेलेक्ट हुए आपको दिखाते हैं। कितनी मेहनत करके टीम आती है या मंच पर, कितनी मेहनत करके टीम आती है या मंच पर, कितनी मेहनत करके टीम आती है या मंच पर। मदनी चैनल के नाजरीन, ज़हनी आजमाइश सीज़न 17 की ऑडिशन टीम सफ़र करते करते आज पहुंच चुकी है पंजाब के शहर सियाल शरीफ में। आज यहाँ ऑडिशन का सिलसिला होगा। कितना आला रंग जमाया, कितना आला रंग जमाया, कितना आला रंग जमाया, ज़हनी आज़माइश आया। खर्च करने से मुतल्लिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या फरमान है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हुज़ूर ने फरमाया कि अगर मेरे पास ओहद पहाड़ बराबर सोना हो तो मुझे ये अच्छा लगेगा कि 3 रातें ऐसी ना गुजरें जिनमें उस सोने से कुछ भी मेरे पास हो बजुज़ इतने के जिसे अदाए कर्ज के लिए रखूं। वो कौन सी सूरत है जिसे कुरान पाक की जीनत करार दिया गया है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हर चीज की एक जीनत होती है और कुरान पाक की जीनत सूरतुर रहमान है। कितना आला रंग जमाया, कितना आला रंग जमाया, कितना आला रंग जमाया, ज़हनी आज़माइश आया, आज़माइश आया। माशाल्लाह माशाल्लाह। दोनों टीमों का तारुफ भी हो गया, कैसे यहाँ तक पहुंचे ये भी हमने बताया। जनाब आइए आपको बताते हैं आज का प्रोग्राम किन किन सेगमेंट्स पर मुश्तमिल है। इल्म नूर है, इश्क के बोल, 1500वां जश्न विलादत, फिक़ह हनफी और उसके दलाइल, तलाश कीजिए कुरानी मालूमात, सफर है मगर अकेले। पहला राउंड करते हैं, इल्म नूर है। पहला सवाल करेंगे इंशाअल्लाह मीरपुर कश्मीर वालों से। किसी मुसलमान को समझाने का क्या अंदाज होना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत सैयदना सुलेमान खवास रहमतुल्लाहि तआला अलैह का फरमान है कि जिसने किसी मुसलमान को पोशीदा तौर पर समझाया तो उसने उसे नसीहत की, और जिसने किसी मुसलमान को ऐलान समझाया तो उसने उसे ज़लील कर दिया। नाजरीन ये काश बात में और आप समझ जाएं कि अगर किसी की कोई गलती भी है, किसी को समझाना भी है तो सबके सामने क्यों समझाना है। लोग बाज़ औक़ात सबके सामने समझाते हैं जिससे अगला ज़ाहिर है कि इंसल्ट फील करता है। समझाना है तो प्यार से, मोहब्बत से, अकेले में समझाएं। और अब तो मैसेज का जरिया भी है, कोई मकतूब भी लिखा जा सकता है कि आपकी फलां बात आपने दुरुस्त नहीं की, आपका ये अंदाज दुरुस्त नहीं था, और उसको भी अच्छे अंदाज में बयान करें तो उम्मीद है कि आपका समझाना कारबंद भी रहेगा, फायदा भी देगा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। हजरत इब्ने मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जुमेरात को दर्स दिया करते थे, उसकी क्या वजह है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप जुमरात को दर्स दिया करते थे, इसकी वजह यह है कि ये जुमा का पड़ोसी है और इसकी बरकतें जुमा तक पहुंचती हैं। क्या बात है, जुमेरात का दिन जुमा का पड़ोसी है, बरकतें जुमे तक पहुंच जाएंगी। अब सुभान अल्लाह, गौर करें कि पूरी दुनिया में दावत इस्लामी का हफ्तावार इज्तिमा जुमेरात को होता है, तो सुभान अल्लाह बरकतें जुमे की भी मिलती हैं, शबे जुमा की भी मिलती हैं। हर हफ्ते पाबंदी के साथ दावत इस्लामी के जुमेरात वाले इज्तिमा में आया करें। जवाब दुरुस्त दे दिया है। तौहीद के कितने मर्तबे हैं। अकीदा तौहीद बहुत जरूरी अकीदा है।
लाजमी अकीदा है। आज इसके बारे में मजीद सुनिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अकीदा तौहीद के 4 मरातिब हैं। नंबर 1, अल्लाह ताला के सिवा किसी को वाजिबुल वजूद ना समझना। नंबर 2, आलम रूहानी और मादी आलम का खालिक सिवाय अल्लाह ताला के किसी और को ना समझना। आसमान और ज़मीन और इनके दरमियान जितने भी अशिया हैं इनमें तसर्रुफ़ और तदबीर का खालिक सिवाय अल्लाह ताला के किसी और को ना समझना। और इसी तरह सिवाय अल्लाह ताला के किसी और को ना समझना और सिवाय मुस्तहिक इबादत सिवाय अल्लाह ताला के किसी और को ना समझना। जनाब, तौहीद के 4 मर्तबे हैं। अल्लाह पाक के सिवा किसी को वाजिबुल वजूद न समझना, तमाम रूहानी और मादी आलम का खालिक सिवाय अल्लाह पाक के किसी और को न जानना, आसमान और जमीन और उनके दरमियान की चीजों में तमाम तदबीर और तसर्रुफ को अल्लाह ताला ही की जात के साथ मखसूस समझना। और नंबर 4, अल्लाह पाक के सिवा किसी को मुस्तहिक के इबादत न समझना। अकीदा तौहीद ये हमारे ईमान की जान है और यही चारों चीजों को जी बात हो रही है, ये हम सबका अकीदा है और हमेशा होना चाहिए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। आज कराची स्टूडियो वाले कुछ थोड़ा सा ठंडा लग रहे हैं। हर सही जवाब पर बाआवाज़े बुलंद क्या कहेंगे? हर सुभान अल्लाह पर जन्नत में दरख्त लग जाता है मिलकर क्या कहेंगे? सियाल शरीफ, इस्तिदराज क्या होता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो बात जो फुसाक या कुफार या किसी से उनके मुवाफिक बयान हो उसको इस्तिदराज कहते हैं। सही तरीके से बयान करें। जो वो बात जो फुसाक या कुफार के मुवाफिक यानी उनके मुताबिक हो तो उसे इस्तिदराज कहते हैं। मुवाफिक जाहिर हो उसको इस्तिदराज कहते हैं। मगर एक और बात भी है इसमें, बेबाक फुज्जार या कुफार से जो बात खिलाफे आदत उनके मुवाफिक जाहिर हो, यानी बात खिलाफे आदत है और उनके मुवाफिक है, उसको इस्तिदराज कहा जाता है। तो अब आधा जवाब आपने दिया है, मजलिस देख ले, इस पे जब नंबर पूरे देने हैं। चले, जवाब आपका दुरुस्त माना जा रहा है, लेकिन इस बात को समझ लीजिए कि बाज़ औक़ात कुफ़ार भी ऐसे काम कर देते हैं जो खिलाफ़े आदत होती है और जो कह रहे होते हैं उसके मुआफिक होता है। तो ये इस्तिदराज है, इस पर यकीन नहीं करना और इसको मादअल्लाह ये नहीं समझे कि कुफ़ार ठीक कह रहे हैं, क्योंकि ये इस्तिदराज हो जाता है। जनाब, मीरपुर कश्मीर वालों से सवाल, नूर व बशर होने के एतबार से नबी पाक अलैहिस्सलाम के मुतालिक हमारा अकीदा क्या है? जोश को भी होश को भी आज़माने के लिए नूर व बशर के एतबार से नबी पाक के मुतालिक हमारा अकीदा क्या है? 7 सेकंड रह गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मुतालिक हमारा ये अकीदा है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम नूर भी हैं और बशर भी हैं, क्योंकि नूरानियत ये बशरियत की ज़िद नहीं है। जैसा कि अल्लाह ताला ने हज़रत मरियम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बारे में फरमाया। ये वो तो आप इंशाल्लाह अगले सवाल के जवाब में देंगे कि आपने जवाब दे दिया कि नूर भी हैं बशर भी हैं, यानी हकीकत के एतबार से नूर और सूरत के एतबार से बेमिसल बशर हैं, यानी अंतल बशर लाकल बशर। आप ऐसे बशर हैं जैसा कोई और बशर नहीं है और सुभान अल्लाह आप हकीकत के एतबार से नूर हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब इसकी तफसील में जाते हैं कि क्या ऐसा मुमकिन है कि कोई नूर भी हो और बशर भी हो? जिसके सीने में सजा सीना वही फुल नूर है, आ गया फिर ज़हनी आज़माइश। मोमिनो तुम बच के रहना पुरफितन ये दौर है लुटे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नूर और बशर जमा हो सकते हैं और इसकी दलील यह है कि हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम बीबी मरियम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास आदमी की शक्ल में तशरीफ़ लाए और इसकी कोई दलील, कोई कुरान पाक की आयत? जवाब तो आप ऑलमोस्ट कंप्लीट कर चुके हैं। नाजरीन, ऐसा बिल्कुल मुमकिन है क्योंकि नूरानियत और बशरियत एक दूसरे की जिद नहीं है। जैसा कि जिब्रील अमीन हजरत मरियम के पास जब हाजिर हुए थे तो इंसानी शक्ल में हाजिर हुए। कुरान पाक की खूबसूरत आयत, फअरसलना इलैहा रूहना फतमस्सला लहा बशरन सविय्या, तो उसकी तर्जमा कंजुल ईमान, तो उसकी तरफ हमने अपना रूहानी भेजा, वो उसके सामने एक तंदुरुस्त आदमी के रूप में जाहिर हुआ। जब हजरत जिब्राइल जो हैं वो इंसानी शक्ल में आ सकते हैं, नूर है ना,
تو سبحان اللہ اس کا مطلب نور اور بشر ہونا یہ ایک دوسرے کی ضد نہیں ہے. تو نبی پاک بے مثل بشر بھی ہیں اور حقیقت میں نور بھی ہیں. قرآن پاک میں کیا فرمایا دوبارہ سنیے, فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا. سبحان اللہ. آئیے ناظرین اب اگلی سوال کی طرف چلیں گے, اور یہ سوال اب آپشن والے ہوں گے. آپشن موو کرتا رہے گا, آپ سٹاپ کریں گے تو ٹاپک رک جائے گا, پھر اس میں آپ نے سوال آپ سے پوچھا جائے گا. جناب دکھائیے ٹاپکس. اولیاء کرام سے متعلق سوال ہوگا آپ سے جناب. حضرت سلیمان جزولی رحمۃ اللہ تعالی علیہ صاحب دلائل الخیرات, ان کا مزار کہاں واقع ہے؟ ہاں مدنی چینل پر بتایا گیا محمد بن سلیمان جزولی رحمۃ اللہ تعالی کا مزار جو صاحب دلائل الخیرات شریف ہے, مصنف دلائل الخیرات. آپ چاہیں تو آپشن لے لیں, چاہیں تو مدد لے لیں. ہیلپ لیں گے بھائی جناب, ہیلپ بتائیے. ویسے تو میں ہیلپ کر نہیں سکتا, ورنہ مجھ سے ہیلپ لیتے تو صحیح جواب دیتا. میں حاضری دے کر آیا ہوں جی. چلے جناب, کون سے بھائی؟ وہ والے بھائی, وہ والے کون سے؟ وہ والے بلیک والے, بلیک والے بھائی کون ہے؟ ٹوپی والے, بلیک ٹوپ. اچھا بلیک ٹوپی والے, یہ والے بھائی چلیں گے. یہ والے چلے بھائی, یہ والے بھائی دیکھو بغیر آپشن کے ان کے پاس چلے گئے آپ جی. السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت سیدنا سلیمان جزولی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا مزار مبارک مراکش میں موجود ہے. چلیں جناب, اب آپ بتا دیں ان کے ساتھ جائیں گے یا ہر مدد درست بھی نہیں ہوتی, یہ بھی یاد رکھیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, ان کے ساتھ جائیں گے. چلے بھائی, اللہ کرے آپ چاروں مل کر جائیں ان کے مزار پر. مراکش جواب بالکل درست دے دیا ہے. ماشاءاللہ. عبدالحبیب بھائی آپ کی بھی مراکش ان کے مزار شریف پر حاضری ہوئی تھی, اور آپ نے فرمایا تھا کہ میری ایک خواہش تھی کہ وہاں بیٹھ کے دلائل الخیرات شریف پڑھنے کی. تو جب آپ کی یہ خواہش پوری تو آپ کی کیفیت کیا تھی جب آپ وہاں پہنچے اور آپ نے دلائل الخیرات شریف کھولی؟ اچھا میں آپ کو بتاؤں کہ یقیناً بہت عرصے سے, یعنی یہ میں یوں کہوں تو شاید غلط نہیں ہوگا کہ برسوں کی خواہش تھی میری. دو بہت بڑی خواہشات تھیں اولیاء کرام کے حوالے سے مزارات, کیونکہ باقی جگہ پر حاضری ہو گئی تھی. ایک امام بصیری کے مزار پہ جانا تھا, قصیدہ بردہ شریف ایک دل سے لگاؤ تھا ان سے, اور ایک حضرت محمد بن سلیمان جزولی دلائل الخیرات شریف, کیونکہ ان کی فضیلت تو بچپن سے فیضان سنت میں پڑھتے تھے کہ ان کی قبر سے بشک کی خوشبو آتی تھی جب ان کی تدفین ہوئی تھی, اور انہیں ایسی کتاب لکھی تھی. تو الحمدللہ مراکش کا سفر ہوا اور وہ نگران شورا کے ساتھ ہوا. تو ہوا یہ کہ ہم ٹرین میں جا رہے تھے, ایک شہر سے دوسرے شہر جانا تھا جو ان کا مزار شریف جہاں پر تھا. تو ہم نے نیت کی تھی کہ ہم سے جتنے قافلے والے سب پوری دلائل الخیرات شریف الگ الگ پڑھیں گے, اور حضرت محمد بن سلیمان جزولی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو ایصال ثواب کریں گے. تو ٹرین میں ہم نے پڑھنا شروع کر دی. تو بڑا اچھا منظر تھا, ٹرین میں ہم پڑھ رہے ہیں سارے, اور آخری باب جو تھا وہ ہم نے رکھ چھوڑا تھا کہ ہم انشاءاللہ ان کے قدموں میں جا کے پڑھیں گے. پھر ان کی بارگاہ میں حاضری ہوئی, الحمدللہ وہاں وہ آخری باب پڑھنے کی سعادت ملی, اور یقیناً ایک عجب کیفیت تھی. اتنی عظیم درود پاک کی کتاب, اور جس کتاب کی برکت سے کئیوں کو نبی پاک کی زیارت نصیب ہو, جب ان بزرگ کے قدموں کی حاضری ہو تو پھر شان ہی نرالی ہے. بہرحال اس کے مناظر ناظرین آپ مدنی چینل پر دیکھ سکتے ہیں. اس حاضری کو اور مراکش کے سفر کو ہم نے ریکارڈ بھی کیا تھا, سلسلہ ہے ہمارا زیارات مقامات مقدسہ, تو آپ اس کو دیکھیں گے انشاءاللہ تو آپ کو اس کا سرور آئے گا. اب وقت ہوا ہے سیال شریف والوں کا, اور ان کو بتائیے ٹاپکس کون کون سے ہیں. یہ ٹاپکس آپ کے سامنے ہیں, آپ سٹاپ کہیں گے تو وہ سٹاپ ہو جائے گا, پھر آپ سے سوال کیا جائے گا. ناظرین ٹاپک ہے صحابہ کرام. اب اس پر سوال کیا ہے, بروز قیامت کس صحابی کو امام العلماء کہا جائے گا؟ اب آپ چاہیں تو مدد لے سکتے ہیں, چاہیں تو آپشن لے سکتے ہیں. امام العلماء مدد لیں گے. مدد لیں گے, کیا بات ہے, لگتا ہے مددگار تیار کر کے لائے گئے ہیں. جناب بتائیے کس سے مدد لیں گے؟ وہ سامنے اسلام. کون سے اسلام پہ کھڑے ہو جائے بھائی جن کی طرف یہ اشارہ کر رہے ہیں. اچھا جناب, امام العلماء جی یہی ہے جی, یہی ہے جی. حضرت سیدنا معاذ ابن جبل کو. معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اچھا میں آپ کو آپشن بتاؤں, میرے پاس آپشن کیا کیا ہیں. حضرت ابو ہریرہ, حضرت علی, حضرت معاذ بن جبل. امام العلماء کس کو کہا جائے گا؟ معاذ بن جبل. ان کے جواب کے ساتھ جائیں گے. اللہ اکبر. سوچ لیں, مولا علی کو نبی پاک نے فرمایا میں علم کا شہر, علی اس کا دروازہ, اور آپ جا رہے ہیں حضرت معاذ بن جبل والے جواب پر. ہاں بھائی ادھر ہی جائیں گے. چلے جناب آپ کی مرضی ہے, آپ انہی کی بات مان رہے ہیں, ہمارا اشارہ بھی نہیں لے رہے, لیکن صحیح مان رہے ہیں. ان کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. کبھی کبھی ہم کوشش کرتے ہیں ٹویسٹ کرنے کی. بہرحال
میرپور کشمیر والوں کی باری ہے. چلے جناب دکھائیے ٹاپکس. سٹاپ کرے بھائی. جنرل نالج. بتائیے کیا سوال ہے. پاکستان کا سب سے بڑا قبرستان کس شہر میں ہے؟ اس کی مدد لیں گے یا آپشن لیں گے؟ مدد لیں گے. مدد لیں گے. کسی قبرستان والے سے تو مدد نہیں لیں گے نا. اللہ یہ فرنٹ. اچھا چلے بھائی. کون سے والے بھائی؟ ان والے بھائی سے مدد لیں گے. چلے بھائی کھڑے ہو جائیں. وہ کھڑے جناب آ جائیں. دیکھتے ہیں کہ مددگار مدد صحیح کرتے ہیں کہ نہیں. پاکستان کا سب سے بڑا قبرستان کہاں ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دنیا پور شہر سے. اچھا دنیا پور میں قبرستان ہے؟ نہیں یہ دنیا. اچھا یہ دنیا پور سے. اچھا اچھا. ٹھٹھا مقلیم. چلے جناب میرے پاس 3 آپشن ہے. ٹھٹھا، دادو، کراچی. کراچی جناب پاکستان کا سب سے بڑا آبادی کے لحاظ سے شہر ہے. قبرستان میں آبادی کہاں زیادہ ہے؟ دیکھ لیں آپ کون سا ہے. ٹھٹھا شریف. ٹھٹھا ہی ہے. چلے بھائی ٹھٹھا ہے اور بالکل درست ہے. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. سیال شریف والوں کی باری ہے. آپشن دکھائیے جناب. سٹاپ. صحابہ کرام علی بردوا. پھر صحابہ کا ان کا ٹاپک آ گیا ہے. فاتح مصر کن صحابی کا لقب ہے؟ آپشن لیں گے یا مدد لیں گے؟ مدد لیں گے. کوئی ہے مددگار جس سے مدد لیں گے؟ سبحان اللہ. اچھا جناب ہاتھ اٹھایا ایک دو اسلامی بھائی. یہاں بھی موجود ہیں. شاہ جی سے. شاہ جی سے. یہ شاہ جی. کون سے شاہ جی صاحب؟ آ جا بھائی. کمال ہے. مددگار بھی الگ الگ ہیں. ہر سوال کے لیے الگ اسلامی بھائی رکھا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت عمر بن العاص. ویسے تو آپ کا جواب ایک طرح سے غلط ہو جاتا ہے. وہ حضرت عمر نہیں ہے, حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جواب درست دے دیا ہے جناب. یہ بھی راؤنڈ پورا ہو گیا. پورے نمبر حاصل کر لیے ہیں. اب باری یہاں موجود اسلامی بھائیوں کی ہے. آئیے حاضرین سے سوال لیتے ہیں, پھر آپ کی کالز بھی لیتے ہیں انشاءاللہ. اچھا جی یہ بتائیے کہ حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کے والد کا نام کیا تھا؟ حضرت اسحاق کے والد. کوشش کریں کہ ٹیم کے اسلامی بھائیوں سے سوالات نہ لیں, مہمانوں کو موقع دیں. نہ ہو تو پھر الگ بات ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کے والد کا نام حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام. ماشاءاللہ ان کا جواب بالکل درست ہے اور ان کو انشاءاللہ عز و جل عطر شریف اور بغداد شریف کی تسبیح تحفے میں پیش کی جائے گی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. چلے جناب اگلا سوال کیجئے. اچھا جی یہ بتائیے کہ حج کس سن ہجری میں فرض ہوا؟ حج فرض ہونا کون سے سال حج فرض ہوا؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. محمد حسنین بھاولپور سے. حج سن 2 ہجری میں فرض ہوا. اچھا جی 2 ہجری میں. 3 آپشن ہے 9 ہجری 10 ہجری یا 11 ہجری. حج فرض ہونے کی بات کر رہے ہیں یا حج ادا ہونے کی بات کر رہے ہیں؟ حج فرض. اچھا ٹھیک ہے. اچھا جی بچوں کو بھی پتہ ہے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. 9 ہجری. یہ کہاں سے آپ نے جواب دیا؟ آپ نے پڑھا تھا کہیں؟ تو کیسے بتایا؟ ایسے 3 میں سے کوئی ایک لگا دیا آپ نے؟ ایسے ہی ہے؟ ہاں جواب تو آپ کا صحیح ہو گیا. آپشن بچوں کے لیے کام کر گیا. جواب بالکل درست ہے. باپو ان کو کیا دیں گے؟ انہیں انشاءاللہ ہم سوغات مدینہ پیش کریں گے. سبحان اللہ ماشاءاللہ. 9 ہجری کو حج فرض ہوا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر حج بن کر قافلہ لے کر 9 ہجری گئے اور پھر 10 ہجری کو سبحان اللہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ تاریخی حج فرمایا جس کو حجۃ الوداع کہا جاتا ہے. ناظرین یہاں تو سارے کے سارے صحیح جواب ہو گئے ہیں. آئیے وقت ہوتا ہے آپ کی کچھ کال شامل کرتے ہیں.
محمد امان اطاری میرپور کشمیر سے عرض کر رہا ہوں۔ ماشاءاللہ عبدالحبیب بھائی ذہنی آزمائش کا سلسلہ بہت ہی اچھا جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، آپ کی پوری ٹیم کو سلامت رکھے، اور آج الحمدللہ آپ کے سامنے میرپور کشمیر کی ٹیم بیٹھی ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے، ان کی محنت کو قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان کو مدینہ پاک کی حاضر سے مشرف فرمائے، اور جن جن کی تمنا ہے مدینہ جانے کے اللہ تعالیٰ تمام کو مدینہ پاک کی حاضر سے مشرف فرمائے۔ آمین بجاہ نبی الامین۔ جزاک اللہ خیر۔ آمین، بہت شکریہ۔ اگلی کال دیجیے گا۔ غلام الدین اتاری چشمہ میاں والی سے عرض کر رہا ہوں۔ ہمارے بہت ہی پیارے کلاس فیلو سفیر رضا اتاری سیال شریف کی ٹیم میں موجود ہیں، اللہ پاک ان کو کامیابیاں عطا فرمائے۔ چلے جناب، دونوں طرف کی ٹیموں کے مددگار اور محبین کی کالز آ گئی ہے، دعائیں بھی آ گئی ہیں۔ یہ تو وقت بتائے گا کون سی ٹیم آج آگے جاتی ہے۔ ناظرین، وقت ہوا ہے اگلے سیگمنٹ کا، جس کا نام ہے عشق کے بول۔ کچھ سنا دے عشق کے بولوں میں اے رضا، کچھ سنا دے عشق کے بولوں میں اے رضا، مشتاق طبع لذت سوزے جگر کی ہے، کچھ سنا دے عشق کے بولوں میں۔ اب باری ہے میرپور کشمیر والوں کی۔ در نایاب بلا شک ہیں وہ ہیرے انمول، جس کے سینے میں سجا سینہ وہی پر نور ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ در نایاب بلا شک وہ خیرے انمول، اشک آقا کی جو یادوں میں بہا کرتے ہیں۔ اشک آقا کی جو یادوں میں بہا کرتے ہیں، جواب درست دے دیا ہے۔ درد و آلام میں تسکین انہیں ملتی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ درد و آلام میں تسکین انہیں ملتی ہے، نام ان کا جو مصیبت میں لیا کرتے ہیں۔ نام ان کا جو مصیبت میں لیا کرتے ہیں، جواب درست دے دیا ہے۔ درد و آلام میں تسکین انہیں ملتی ہے، نام ان کا جو مصیبت میں لیا ہوئی آنکھوں سے، بےتاب نگاہوں سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ روتی ہوئی آنکھوں سے، بےتاب نگاہوں سے، ہو گنبد خضرا کا دیدار مدینے میں۔ ہو گنبد خضرا کا دیدار مدینے میں، جواب درست دے دیا ہے۔ روتی ہوئی آنکھوں سے، دنیا کے غموں کی تم للہ دوا دے دو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دنیا کے غموں کی تم للہ دوا دے دو، بلوا کے غم اپنا دو سرکار مدینے میں۔ بلوا کے غم اپنا دو سرکار مدینے میں، جواب درست دے دیا ہے۔ دنیا کے غموں کی تم للہ دوا دے دو، دنیا کے غموں کی تم للہ دوا دے دو، بلوا کے غم اپنا دو، ہاں بلوا کے غم اپنا دو، سرکار مدینے میں۔ پڑھا ہوں میں ان
کی راہ گزر میں پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پڑھا ہوں میں ان کی راہ گزر میں پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا. دل و جگر فرش راہ بنیں گے یہ دیدہ مشک خرام ہوگا. دل و جگر فرش راہ بنیں گے یہ دیدہ مشک خرام ہوگا. جواب درست دے دیا ہے. وہی ہے شافع وہی مشفع اسی شفاعت سے کام ہوگا. جس کے سینے میں سجا سینہ وہی پرنور ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہی ہے شافع وہی مشفع اسی شفاعت سے کام ہوگا. ہماری بگڑی بنے گی اس دن وہی مدار المہام ہوگا. ہماری بگڑی بنے گی اس دن وہی مدار المہام ہوگا. جواب درست دے دیا ہے. وہی ہے شافع وہی مشفع اسی شفاعت سے کام ہوگا. ہماری بگڑی بنے گی اس دن ہماری بگڑی بنے گی اس دن وہی مدار المہام ہوگا. پی کے پلا کے میں کشوں ہم کو بچی کچی ہی دو. پی کے پلا کے میں کشو ہم کو بچی کچھ ہی دو. قطرہ دو قطرہ ہی سے ہی کچھ تو برائے نام دو. قطرہ دو قطرہ ہی سہی کچھ تو برائے نام دو. جواب درست دے دیا ہے. ذات حسن حسین ہے عین شبیہ مصطفیٰ. ذات حسن حسین ہے عین شبیہ مصطفیٰ. ذات ہے ایک نبی کی ذات ہیں یہ اسی کے نام دو. کیا خوبصورت بات کی ہے. ذات حسن حسین عین شبیہ مصطفیٰ ہے. یعنی سبحان اللہ کمال. دیکھیں کہ جو نبی پاک کے نواسے تھے امام حسن سر سے لے کر سینے تک اور امام حسین سینے سے لے کر قدموں تک نبی پاک کے مشابہ تھے. جب ان دونوں کو ملایا جاتا تھا تو پوری نبی پاک کی تصویر سامنے آ جاتی تھی. نبی پاک کی پوری شبیہ سامنے آتی تھی. ذات حسن حسین ہے عین شبیہ مصطفیٰ. ذات ہے ایک نبی کی ذات ہے یہ اسی کے نام دو. جواب درست دے دیا ہے. ذات حسن حسین ہے عین شبیہ مصطفیٰ. ذات ہے ایک نبی کی ذات ہے یہ اسی کے نام دو. ذات ہے ایک نبی کی ذات ہے یہ اسی کے نام دو. ناظرین اب پانچواں سوال ان دونوں سے کچھ ہٹ کے ہے. آپ کو بھی بڑا انتظار تھا اس سیگمنٹ کا کہ طرز سنا کر اب انہوں نے نعت پہچاننی ہے. تو دونوں ٹیموں کو ایک ایک طرز سنائی جائے گی. اب باری ہے پہلے میرپور کشمیر والوں کی. غور سے طرز سنیں گے اور 30 سیکنڈ کے اندر بتائیں گے کہ یہ کون سا کلام ہے یا کون سے شعر کی بات ہو رہی ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ذرے جھڑ کر تیری پیزاروں کے تاج سر بنتے ہیں سیاروں کے. ذرے جھڑ کر تیری پیزاروں کے تاج سر بنتے ہیں سیاروں کے. جواب درست دے دیا ہے. ذرے جھڑ کر تیری پیزاروں کے تاج سر بنتے ہیں سیاروں کے. ذرے جھڑ کر تیری سر بنتے ہیں سیاروں کے. سیال شریف والوں کی باری ہے. آؤٹ آف سلیبس بھی کلام آ سکتا ہے. آپ کے نصیب ہیں آپ کتنی نعتیں سنتے ہیں کتنی طرزیں یاد ہیں. اسی کا نام تو ذہنی آزمائش ہے. بتائیے ذرا.
سیکنڈز تھوڑے ہی رہ گئے ہیں. یہ کلام حالانکہ ذہنی آزمائش میں پڑھا بھی گیا ہے پچھلے دنوں. وقت تو پورا ہو گیا آپ کا, نہیں پہنچ سکے ہیں. کون بتائے گا یہاں پر؟ یہ سب مل کے ہی پڑھ دیتے, میرا خیال ہے سب کو ہی پتا ہے, سب مل کے پڑھیں. تمہارا نام مصیبت میں جب لیا ہوگا, ہمارا بگڑا ہوا کام بن گیا ہوگا. بڑا مشہور کلام ہے اور اسٹوڈیو میں اکثر اسلامی بھائیوں کو معلوم تھا. بہرحال اب باری آپ کی ہے. پہلے ایک شعر سنائیں. جس کی 2 بوند ہے کوثر و سلسبیل. یہ بھی مشکل ہو گیا. جس کی 2 بوند ہے کوثر و سلسبیل. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد رضوان اتاری, یہ نان نازآباد. ماشاءاللہ. جس کے 2 بوند ہے کوثر و سلسبیل, ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی. ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. جس کی 2 بوند ہے کوثر و سلسبیل, ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی. ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی. ان کو انشاءاللہ عز و جل وسائل بخشش یہ کتاب تحفے میں دی جائے گی. ماشاءاللہ. جی عارف بھائی اب طرز کریں بھائی. واہ واہ واہ. ہائے ہائے, تو بڑا مشہور کلام اور آج کل تو دل پہ لگا ہوا کلام آپ نے پڑھ دیا. چلے بھائی دیکھیں کون سناتے ہیں. بچے بھی ماشاءاللہ, بچے بھی آگے بہت سارے موجود ہیں. اچھا ان میں سے وہ جواب دے جو سب سے دور سے آیا ہے. چلو کوئی کیٹیگری تو کرے نا. چلو یہ لاہور والے آئے ہیں. اور کون اس سے دور کون آیا ہے؟ فیصلہ آباد. اچھا اور یہ آپ پاکستان میں ہی نہیں گھومے, ہمارے ساتھ بنگلہ دیش کے اسلامی بھائی. ہاں پھر تو اس سے دور سے کوئی. چلے بھائی بنگلہ دیش والے پڑھا, لیکن بنگلہ دیش والے کو بنگالی نعت پہ نہ پہنچ گئے. صحیح پہنچ گئے ان پہ. چلے بتائیں. جی کلام اعلیٰ حضرت ان کی مہک نے دل کے گھونسے دلا دیے ہیں. ہائے ہائے ہائے. جس راہ چل گئے ہیں کوچے بسا. تحفہ دے بھائی ان کو ماشاءاللہ. ان کو انشاءاللہ عز و جل جلد بازی کے نقصانات یہ کتاب تحفے میں انشاءاللہ دی جائے گی. یہ سن کے کی مہک نے دل کے گھونسے ہلا دیے ہیں. جس راہ چل گئے ہیں کوچے بسا دیے ہیں. میرے آقا جس راہ چل گئے ہیں کوچے بسا دیے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ابھی عشق کے بول میں آپ نے ایک آخری میں شعر پوچھا. ذات حسن حسین ہے عین شبیہ مصطفیٰ, ذات ہے ایک نبی کی ذات ہے یہ اسی کے نام دو. اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بھی ایک شعر میں انہی 2 شہزادگان کے بارے میں فرمایا کہ یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ملتے جلتے ہیں. وہ شعر بتائیں. سبحان اللہ. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں ایک سینے تک مشابہ, ایک وہاں سے پاؤں تک. ایک سینے تک مشابہ, ایک وہاں سے پاؤں تک. حسن سوتین ان کے جاموں میں ہے نیما نور کا. صاف شکل پاک ہے دونوں کے ملنے سے عیاں. خطے تو اب میں لکھا ہے یہ 2 ورقہ نور کا. آقا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا. تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا. سبحان اللہ. کیا بات ہے اعلیٰ حضرت کی, اور کیا بات ہے قصیدہ نور کی, اور کیا بات ہے یہ پیارے شہزادوں کی. سبحان اللہ. چلے جناب کال لیتے ہیں. اس سلسلے میں کال دیجیے گا. نام رحمت ہے, میں برہاس میں رہتی ہوں. عبدالحبیب انکل ذہنی آزمائش
क्लासेस बहुत अच्छा है माशाअल्लाह। मैं आपके साथ ज़हनी आज़माइश करूंगी। सेगमेंट है इसके बोल। पहला शेर मैं पढ़ूंगी, दूसरा मिसरा आप सुनाएंगे। सोचती हूँ मैं वो घड़ी, क्या अजब घड़ी होगी। आप तो सोचती हैं और मैं तो सोचता हूँ। सोचता हूँ मैं वो घड़ी, क्या जब घड़ी होगी, जब दरे नबी पर हम सबकी हाजिरी होगी। इंशाअल्लाह जल्द हाजिरी होगी। एक और कॉल दीजिएगा। प्यारे अब्दुल हबीब भाई, आला हजरत अलैहि रहमा का कोई ऐसा शेर सुना दें जिसमें लफ्ज़ सीख कबाब का जिक्र हुआ हो। सुभान अल्लाह, ये एक अलग से ही सेगमेंट हो गया ये तो अब रोज लोग मुझसे ही मैं थोड़ी तैयारी करके आता हूँ भाई। सीख कबाब, मजा जो दिल के कबाब में है, ये तो है। सीख कबाब का तो नहीं नजर में आया, शायद उन्होंने अपने इलाके का सीख कबाब याद कर दिया होगा। बहरहाल बहुत शुक्रिया। आइए अब देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। से मुश्ता शफाअत का मिले है सहारा बस 18 नंबर है सियाल शरीफ, 20 नंबर है मीरपुर कश्मीर। अगला सेगमेंट जिसका नाम है 1500वां जश्न विलादत। जनाब आइए, मीरपुर कश्मीर के इस्लामी भाई, 15 बॉक्सेस हैं, कोई भी टॉपिक मिल सकता है और उसके 15 नाम आपने बताने हैं। जनाब देखिए क्या तलाश करते हैं, कौन सा बॉक्स खोलते हैं। 7 नंबर खोल रहे हैं, क्या है उसके अंदर। आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला अलैह के नातिया 15 कलाम के नाम। वाह भाई वाह, आसान आ गया भाई, रख दे वापस अंदर। 15 नातिया कलाम आला हजरत के। बताइए जनाब, आपका वक्त शुरू होता है अब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ना आसमां को यूं सरकशीदा होना था, ख़राब हाल किया, दिल को पर मलाल किया। बंदा मिलने को करीब हजरत कादिर गया, नेमतें बांटता जिस समत वो ज़ीशान गया। वाह वो सुएल आलाज़ार फिरते हैं, उनकी महक ने दिल के गुंचे खिला दिए हैं। सरताबा कदम है तेरे सुल्तान ज़मन फूल, है कलाम इलाही में शम्स दुहा, तेरे चेहरे नूर फ़ज़ा की कसम। चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, पुल से उतारो राह गुज़र को खबर न हो। जनाब कितने हो गए? 10 हुए हैं। लमियाती नज़ीरू का फ़ी नज़र मिसले तो न शुद्ध पैदा जाना। वाह क्या जुदो करम है शह बता तेरा। आरिज़े शम्सो कमर से भी हैं अनवर एरियां। 13 जल्दी करें। अल्लाह वक्त खत्म हो गया। आप 14 भी कर लेते तो हम आपको 2 नंबर देते। बहरहाल बड़ी अच्छी कोशिश थी, आपको 1 नंबर दिया जाएगा। बारी है सियाल शरीफ वालों की। तशरीफ लाइए और बॉक्स खोलिए। कौन सा बॉक्स खोलते हैं जी? क्या है इसमें? क़यामत की 15 निशानियाँ। कयामत की 15 निशानियां। ये माइक पकड़िए, बॉक्स अंदर रखिए इसके अंदर, और आपका वक्त शुरू होता है अब। 15 निशानियां कयामत की, आइए सुनते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़यामत से पहले इल्म उठा लिया जाएगा, आलिम बाकी ना रहेंगे। बदकारी और बेहयाई आम हो जाएगी। बदकारी और बेहयाई आम हो जाएगी। मर्दों औरतों की तादाद मर्दों से बढ़ जाएगी। वक्त जल्दी गुजरेगा। सूरज मगरिब से तुलू होगा। दरजाए फ़ुरात से सोने का दरजाए फ़ुरात से सोना उगलेगा। ज़मीन अपने दफीने उगल देगी। ठीक है, बड़ी निशानियों पे आ जाएं। कितने हो गए? कयामत की निशानियां। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़ुहूर होगा, दज्जाल आएगा, दाब्बतुल अर्द आएगा, बहुत सारी बड़ी बड़ी निशानियां। बहरहाल 1 नंबर आपको मिलेगा। अब बारी है फिर मीरपुर कश्मीर वालों की। आइए जनाब। जिसके सीने में सजा सीना वही पुरनूर है। 12 नंबर खोल रहे हैं जनाब, क्या है इसमें बताइए। सदके के 15 फजाइल बताने हैं इनको, दीजिए जनाब। आपका वक्त शुरू होता है अब।
صدقہ غضب کو رب کے غضب سے بچاتا ہے، صدقہ تمام برائیوں کو دور کرتا ہے، صدقہ تمام برائیوں کو دور کرتا ہے، 70 بیماریوں کو 70 بسم اللہ الرحمن الرحیم 70 برائیوں کو روکتا ہے، 70 آپس میں محبت بڑھتی ہے، مال بڑھتا ہے، آپس میں محبت بڑھتی ہے، مال بڑھتا ہے، اور صدقے سے 70 بلائی کے دروازے کھولتا ہے، صدقہ 70 برائی کے دروازوں کو بند کرتا ہے، 70 بلاؤں کو روکتا ہے، خطائیں مٹاتا ہے، گناہوں کو مٹاتا ہے، اور صدقہ نیکی کی چابی ہے، صدقہ کرنے سے عمر میں اضافہ ہوتا ہے، صدقہ کرنے سے آپس میں محبت بڑھتی ہے، لوگوں میں اس شخص کی عزت بڑھتی ہے، رزق میں اضافہ ہوتا ہے، اور گھر والوں میں آپس میں محبت بڑھتی ہے، صدقہ کرنے والے کی لوگ عزت کرتے ہیں، سب اس کی تعریفیں کرتے ہیں۔ ہاں بھائی راؤنڈ اباؤٹ چلا پھر بھی 1 نمبر تو لے لیا انہوں نے۔ آئیے تشریف لائیے۔ اچھا صدقہ زیادہ دیا کرے بھائی، بہت سارے اس کے فضائل ہیں، ہم نے صرف 15 پوچھے تھے، بہت سینکڑوں فضائل ہوں گے اس کے اور کتابوں میں لکھے ہیں۔ آئیے اب باری ہے ہمارے سیال شریف والوں کی۔ جی حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے 15 خصائص۔ نبی پاک کی 15 خصائص، سبحان اللہ، میرے آقا تو سر تاپا خصوصیت ہیں مگر 15 اسپیشلٹیز۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو سب سے پہلے پیدا فرمایا اور سب سے آخر میں مبعوث فرمایا۔ اللہ تبارک و تعالی نے عالم ارواح میں آپ کو نبوت سے سرفراز فرمایا۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا 4 مرتبہ سینہ شق کیا گیا۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جب پیدا ہوئے تو آپ کے ساتھ ایسا نور تھا جس سے بی بی آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ نے شام کے محل دیکھ لیے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جب پیدا ہوئے تو سجدے کی حالت میں تھے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جب پیدا ہوئے تو بت سجدے میں گر پڑے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اپنی سر کی آنکھوں سے اللہ تبارک و تعالی کا دیدار کیا۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے بغیر کسی واسطے سے اللہ تبارک و تعالی سے کلام فرمایا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سب سے آخری نبی ہیں۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تمام انبیاء کے امام بنے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ حضور نبی کریم صلی اللہ آپ کا پورا ہو گیا ہے بیٹا۔ ایک اور چیز بھی آئندہ کے لیے سیکھ لینا۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ جس سپیڈ سے آپ پڑھ رہے تھے آپ کو سارے یاد تھے، 15 کیا ہر عاشق کے رسول کو بہت سارے خصائص پتہ ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جب پیدا ہوئے تو سجدے کی حالت میں تھے۔ اب اگلی بار کرتے وقت جب پیدا ہوئے تو بت سجدے میں چلے گئے۔ جب نبی پاک کرم اب آپ اگر پورا نام مبارک درود پاک یقیناً پڑھتے رہیں، سارا دن پڑھتے رہیں، لیکن جب مقابلہ ہو تو کہاں کیا شارٹ کرنا ہے اس کو اگر آپ دیکھ لیں تو اور جلدی ہو جاتا۔ بہرحال آپ 15 پورے نہیں کر سکے، آپ کو 1 نمبر دیا جا رہا ہے۔ اولیاء کرام کے نام، صحابہ کرام کے بھی جب نام لیتے ہیں تو وہاں رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین آخر میں ایک ساتھ کہہ لیں گے، رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آخر میں ساتھ کہہ لیں گے، لیکن اگر ہر نام کے ساتھ آپ یہ کریں گے تو 60 سیکنڈ میں جو پورا کرنا ہے وہ شاید آپ پورا نہیں کر سکیں گے۔ ایک ٹپ ہے آئندہ مقابلوں میں کام آئے گی۔ ناظرین یہ سیگمنٹ بھی کمپلیٹ ہوا، ایک کال سلسلے میں لیتے ہیں اور اس کے بعد اسکور بورڈ دیکھتے ہیں۔ جی میں ہوں محمد عمران نواب شاہ سے۔ عبدالحبیب بھائی کی بارگاہ میں عرض ہے کہ پروگرام ذہنی آزمائش کے اندر سیگمنٹ فقہی پہلیاں شامل ضرور کیجیے گا۔ چلے ماشاءاللہ، فقہی پہلیوں کی بھی ڈیمانڈ آ گئی ہے۔ آج دیکھیں ایک نئی چیز ہم نے شامل کر لی ہے، انشاءاللہ گریجولی آپ دیکھیں گے کہ اور چیزیں بھی شامل ہوتی رہیں گی۔ آئیے ناظرین دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے۔ دل تڑپتا ہے مدینے کی، ہمیں بھی دید ہو، ہم بھی دیکھیں۔ اسکور بورڈ دیکھتے ہیں انشاءاللہ۔ 20 نمبر ہیں سیال شریف کے، 22 نمبر ہیں میرپور کشمیر کے۔ اگلا سیگمنٹ بہت پیارا ہے، فقہ حنفی اور اس کے دلائل۔ سوال ہے میرپور کشمیر والوں سے، کیا بھتیجا اور بھتیجی کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں؟ اس سے متعلق امام اعظم ابو حنیفہ کا موقف دلیل کے ساتھ بیان کریں۔ جس کے سینے میں سجا سینہ وہی پر نور ہے، آ گیا پھر ذہنی آزمائش آ گیا۔ امام اعظم امام ابو حنیفہ کے نزدیک اگر بھتیجا بھتیجی شرعی حقدار ہو، شرعی مستحق ہو اور غیر سید غیر ہاشمی ہو تو اس کو زکوٰۃ دینا جائز ہے، بلکہ افضل ہے، اور اس کا ثواب ڈبل ہے کیونکہ اس کو صدقہ دینے سے صلہ رحمی بھی ہو جائے گی اور صدقہ بھی ہو جائے گا۔ سبحان اللہ۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ
कसम उसकी कसम जिसने मुझे हक के साथ भेजा, अल्लाह ताला किसी शख्स का सदका कबूल नहीं फरमाता कि इस हालत में कि उसके अहले कुराबत यानी उसके अहले कुराबत सिला रहमी के मोहताज हों और वो गैरों को सदका कर दे। तो और कसम उस ज़ात की जिसके दस्ते कुदरत में मेरी जान, अल्लाह ताला उसकी तरफ नज़र रहमत नहीं फरमाएगा। रहमती यानी कबूल ना होने से मुराद है कि इस पर उसको सवाब नहीं मिलेगा। यानी नाज़रीन, जो सदका गैरों को दे अपनों को ना दे, अल्लाह अकबर, नबी पाक फरमाते हैं कि अल्लाह करीम उसकी तरफ नजर रहमत नहीं फरमाएगा और अल्लाह पाक उसका सदका भी कबूल नहीं फरमाता जो अपने रिश्तेदारों को छोड़कर गैरों को देता है। डबल सवाब है। अगर करीबी रिश्तेदार हैं उन्हें सदका दिया जाए, सिला रहमी करनी चाहिए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। भैंस की कुर्बानी करना कैसा है, इमाम आजम के नजदीक क्या मौकिफ है और उसकी दलील क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक भैंस या कट्टे की कुर्बानी करना जायज़ है। हज़रत सैयदना लैस बिन अबी सलीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, आप फरमाते हैं कि भैंस और बुख्ती ऊँट अज़वाज समानिया यानी 7 नर और मादा में शामिल है। 8 समानिया क्या होता है? 8 होता है ना। 8 नर और मादा में से हैं, यानी कट्टे की और भैंस की कुर्बानी जायज है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। क्या कुर्बानी करने वाला अपने जानवर का गोश्त खा सकता है? इमाम आजम का इसमें मौकिफ क्या है, दलील के साथ बयान करें। इमाम आज़म इमाम अबू हनीफ़ा के नज़दीक अपने कुर्बानी के जानवर का गोश्त खाना जायज़ है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ईद उल अज़हा के दिन मस्जिद ईदगाह में ईद की नमाज़ पढ़ने के लिए ईदगाह भूखे खाली पेट तशरीफ़ ले जाते और वापस आके अपने कुर्बानी के जानवर में से कलेजी से खाने से इब्तिदा करते थे। और इसकी दलील हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से भी साबित है कि आपने एक मरतबा 2 मेंढों की कुर्बानी फरमाई और अपने गुलाम से फरमाया कि इनमें से कुछ गोश्त मेरे खाने के लिए ले आओ। जी जनाब, कुर्बानी करने वाला अपने जानवर का गोश्त खा सकता है। हदीस भी आपने सुन ली, जवाब दुरुस्त दे दिया है। फसल की ज़कात किस तरह निकाली जाए, इमाम आज़म अबू हनीफा का इसमें मौकिफ क्या है और दलील क्या है? जिसके सीने में सजा सीना वही फुल नूर है। आ गया फिर ज़हनी आज़माइश आ गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक फसल की ज़कात मुकम्मल पैदावार में से 10वां हिस्सा यानी 10वां हिस्सा उशर है और मुकम्मल पैदावार में से 10वां हिस्सा उशर है और निस्फ़ पैदावार में से 20वां हिस्सा यानी कि 5% है। और इसकी दलील रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ये हदीस मुबारक है जिसमें रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस खेती को आसमान यानी बारिश सैराब करे उसमें उशर है और जिस खेती को डोल के जरिए सैराब किया जाए उसमें निस्फ उशर है। जनाब, याद रहे कि इमाम आजम का मौकिफ ये है कि उशर का मतलब मुकम्मल पैदावार का 10वां हिस्सा होता है यानी 10% होता है और निस्फ उशर का मतलब पूरी पैदावार का 20वां हिस्सा यानी 5% होता है। और आपने हदीस में सुन ली कि जिस खेती को आसमान सैराब करे यानी खुद बारिश से ही वो फसल उगती है तो उसका उशर पूरा है और जिसको डोल से सैराब किया जाए उसमें आधा उशर है। इसकी पूरी एक तफसील है, तो वो किसान, वो ज़मींदार हजरात जिनकी फसलें होती हैं उन्हें उशर देना चाहिए, इसको अदा करें ताकि आपकी फसलों में और बरकतें हों। और आप अगर नहीं देते तो ये वो गुनाह है जिससे बचना बहुत ज़रूरी है। नाजरीन, ये सेगमेंट भी कंप्लीट हुआ। आइए कॉल शामिल करेंगे और उसके बाद फिर स्कोर बोर्ड देखेंगे। ज़हनी आज़माइश इल्म दीन की बहारें लुटा रहा है। एक अर्ज़ है कि ज़हनी आज़माइश में कोई ऐसा सेगमेंट भी शामिल किया जाए जिसमें पीर साहब के मलफूजात भी सुनने को मिले और उनकी ज़ियारत भी हो जाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। चले जनाब, ये भी नोट कर लीजिए। अच्छा जनाब, सीख कबाब वाला शेर पूछा गया था तो वाकई शेर है, मुझे भेजा किसी ने। क्यों ना लाए सोज ले करूं, क्यों खूने दिल पीऊं, सीखे कबाब हूं न मैं जामे शराब हूं। चले जनाब, जिन्होंने शेर भेजा अगर सही भेजा तो बड़ी मेहरबानी, क्योंकि मैंने नहीं सुना था लेकिन आज मैंने पढ़ लिया इसको। आइए देखते हैं स्कोर बोर्ड हमें क्या बताता है।
جناب 24 نمبر ہیں سیال شریف کے، 26 نمبر ہیں میرپور کشمیر کے. اگلا سیگمنٹ ہے جس کا نام ہے تلاش کیجئے. جناب میرپور کشمیر والوں کی باری ہے. مارکر لیجئے، اپنے بورڈ کے پاس پہنچ جائیے. لفظ میں آپ کو بتاؤں گا اور 30 سیکنڈ میں آپ نے پہنچنا ہے. آپ نے لفظ ڈھونڈنا ہے اخلاص. اخلاص لفظ ڈھونڈنا ہے 30 سیکنڈ کے اندر. میرا ہر عمل بس تیرے واسطے ہو، ہر اخلاص ایسا عطا یا الہی. ٹائم ختم ہو گیا جناب. کوئی ہے جو یہاں سے اخلاص ڈھونڈ کے لے آئے؟ ویسے اخلاص ڈھونڈنا ہے بڑا مشکل، آج کے دور میں اخلاص ملتا نہیں ہے. چلیں جناب دیکھیں کس کو بلاتے ہیں، کون ہمیں ڈھونڈ کے دے گا اخلاص. اس بورڈ سے ہی ڈھونڈ دے. نہیں بچوں کے لیے تو مشکل ہے. دیکھیں دیکھیں جلدی کسی کو دیکھیں. اچھا مل گیا آپ کو؟ آپ کو بھی مل. چلو جاؤ آ جاؤ. چلیں کیا بات ہے. چلیں بھائی ڈھونڈ کے دیں. اخلاص. ہاں بھائی صحیح ہے، مجھے بھی مل گیا. اللہ کرے حقیقی اخلاص بھی مل جائے. کیا بات ہے. بچہ تیز ہے بھائی ماشاءاللہ. چلے میں تحفہ دیں ان کو ماشاءاللہ. لگتا ہے اس میں بھی ایک سیگمنٹ شروع کرنا پڑے گا مدد والا. سیال شریف والے آ جائیں اور ہمیں ڈھونڈ کے دیں عنکبوت. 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 15 سیکنڈ ہیں آپ کے پاس. میں نے تو ڈھونڈ لیا ہے جناب. 5 سیکنڈ رہ گئے ہیں. آپ کا وقت بھی ختم ہو گیا جناب. اب آپ واپس آ جائیں. چلیں عنکبوت کون ڈھونڈے گا؟ تو 3 دن قافلہ بھی لینا بھائی. چلیں آ جائے بھائی. بڑا سامنے ہے عنکبوت تو، لیکن بعض اوقات ایسا ہی ہوتا ہے کہ کبھی کبھی سامنے کی چیزیں بھی جو ہے نا وہ نظر نہیں آتی. عنکبوت لیجیے. آ جائیں ماشاء. عنکبوت. عن کے بعد پورا نہیں ہو رہا نا. وقت ختم ہو گیا. پورا ہو گیا ان کا بھائی ماشاءاللہ. تشریف لیں. چلے آ جائیں آ جائیں. ٹائم پورا ہو گیا آپ کا. چلیں ٹرائی تو بڑی کی انہوں نے. اچھا 5 سیکنڈ 5-10 سیکنڈ میں آپ ذرا کر کے. اچھا عنکبوت مجھے مل گیا تھا، اب کہاں گیا یاد نہیں آ رہا. یہی تو منچ پہ یہ وہی والی بات ہے کہ منچ پہ آنے کے بعد جو ہے میرا خیال دور سے اس کو پکڑا تھا. ابھی ڈھونڈتے ہیں اس کو انشاءاللہ. چلیں عبدالحبیب بھائی کا وقت اسٹارٹ کریں. وقت اسٹارٹ کریں گے میرا بھی. ٹھیک ہے یار ایسا اینڈ کرو. 30 سیکنڈ کا کاؤنٹر چلائیں. ایسا آپ کا وقت شروع ہو گیا. اب اچھا چلا. اور دیکھیے واقعی یہی چیز ہے منچ. حالانکہ میں دور سے بیٹھ کے میں نے ڈھونڈ لیا تھا اور تھا بھی بڑا سیدھا سا. عنکبوت. ناظرین ذرا مدد کیجئے میری. اللہ. اچھا 5ویں لائن ہنٹ آپ کو دے رہے ہیں. 5ویں لائن میں میں نے یہ کہا میں نے پہلے ڈھونڈ لیا تھا اس کو، لیکن جو نا وہ والی تھوڑا سا اس کا مقابلہ نہیں ہو رہا ہوتا. عنکبوت ہو گیا. چلے جناب اب آئے کشمیر والے آ جائیں. ہائے ہائے کشمیر والوں کو بڑا اچھا والا مل رہا ہے. لفظ مدینہ. ہائے مدینہ دل کے اندر ہو، دل مستر مدینے.
مدینہ مدینہ ہمارا مدینہ ہمیں جان و دل سے ہے پیار. چلے ماشاءاللہ مدینہ مدینہ ڈھونڈ لیا انہوں نے. سبحان اللہ. اللہ مدینہ دکھایا ہے. مدینہ کتنی جلدی مل گیا نا. چلے بھائی آ جاؤ بھائی سیال شریف. اللہ کرے مدینہ جلدی جلدی مل جائے. آمین آمین. اب ایک بڑی عظیم ہستی کا نام آپ نے ڈھونڈنا ہے اور ان کا نام ہے علی اصغر. علی اصغر. علی اصغر. علی اصغر مجھے مل گیا جناب. آپ کا وقت پورا ہو گیا ہے. اب ادھر ہی کھڑے رہے, آپ کو بتاتا ہوں. نمبر نہیں ملیں گے لیکن انشاءاللہ ہم مل کے اس کو ڈھونڈ لیں گے. ٹھیک ہے چلیں جناب. نہیں پہنچ سکے سیال والے, کوئی بات نہیں, اگلے کسی سیگمنٹ میں آگے بڑھ جائیں گے. اب وقت ہوا ہے دونوں ٹیموں کا. آگے تشریف لے آئیں, اپنے اپنے نیک اعمال کا جائزہ بھی کریں گے, نعت خوانی بھی کریں گے انشاءاللہ. اپنے مقابلے کو لے کر آگے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. مدنی چینل کے ناظرین, اگر آپ نیک اعمال کا جائزہ موبائل اپلیکیشن میں کرتے ہیں تو موبائل اپلیکیشن کو آن کر لیجئے یا رسالے نکال لیجئے. انشاءاللہ عز و جل شروع کرتے ہیں. اچھی اچھی نیتیں کی, پانچوں نمازیں با جماعت ادا کی, ہر نماز سے قبل نماز کی دعوت دی, رات میں سورہ ملک پڑھیا سن لی, ہر نماز کے بعد آیت الکرسی تسبیح فاطمہ سورہ اخلاص پڑھی, کنز ایمان سے 3 آیات یا صراط الجنان سے 2 صفحات مع ترجمہ و تفسیر پڑھیا سن لیے, شجرے کے اورات پڑھے, 313 بار درود شریف پڑھے, آنکھوں کو گناہوں سے بچایا, کانوں کو گناہوں سے بچایا, فضول نظری سے بچتے ہوئے نگاہیں نیچی رکھی, 12 منٹ مکتبۃ المدینہ کی اصلاحی کتاب پڑھی, اذان و اقامت کا جواب دیا, غصے کا علاج کیا, اپنا جائزہ کیا, اپنے نگران کی اطاعت کی, آپ اور جی کہہ کر بات کی, مدرسۃ المدینہ بالغان میں پڑھا یا پڑھایا, عشاء کی جماعت سے 2 گھنٹے میں گھر پہنچ گئے, 2 گھنٹے دینی کاموں پر صرف کیے, فجر کے لیے جگایا, دوسروں کے گھروں میں جھانکنے سے بچے, گھر درس ہوا, مسجد درس دیا یا سنا, سنت کے مطابق لباس پہنا, زلفے رکھنے کی سنت پر عمل ہے, 1 مشت داڑھی ہے, گناہ ہونے کی صورت میں فوراً توبہ کی, سنت کے مطابق کھانا کھایا, مسلمانوں کو سلام کیا, کچھ نہ کچھ سنتوں پر عمل کیا, ظہر کی سنت قبلیہ فرض سے پہلے ادا کی, تہجد یا صلاۃ اللیل پڑھی, اوابین یا اشراق و چاشت آپ نے پڑھی, عصر یا عشاء کی سنت قبلیہ پڑھی, 12 دینی کاموں میں سے 1 دینی کام کی ترغیب دلائی, دوسروں سے مانگ کر چیزیں استعمال تو نہیں کی, جھوٹ, غیبت اور چغلی سے بچے, کچھ نہ کچھ وقت مدنی چینل دیکھا, ذاتی دوستی تو نہیں کی, وقت پر قرض ادا کر دیا, عاجزی کے ایسے الفاظ تو نہیں بولے جن کی تائید دل نہ کرے, صفائی اور سلیقے کا خیال رکھا, مسلمانوں کے عیوب کی پردہ پوشی کی, بعد فجر تفسیر سننے سنانے کے حلقے میں شرکت کی, کچھ نہ کچھ جائز کام سے پہلے بسم اللہ پڑھی, چوک در دیا یا سنا, والدین اور پیر و مرشد کو ایصال ثواب کیا, اسراف سے بچے, ٹریفک قوانین کی پابندی کی, تنظیمی طریقہ کار کے مطابق مسئلہ حل کیا, زبان کے گناہوں سے بچے, فضول باتوں سے بچے, مذاق, مسخری, طنز, دل آزاری اور کہکا لگانے سے بچے, امامہ شریف باندھا, ماں باپ کا ادب کیا. اللہ کریم ہم سب کو نیک اعمال پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آئیے ناظرین, وقت ہوا ہے نعت شریف میں شامل ہو جائیں. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پڑھیے صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ مصطفیٰ کے قدموں
صلی اللہ علیہ وسلم پڑھیے صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم حاضر ہے در دولت پہ گدا حاضر ہے در دولت پہ گدا سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے محتاج نظر ہے حال میرا محتاج نظر ہے حال میرا سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے کے والی دو عالم کے داتا میری بھی نظر سوئے طیبہ لگی ہے میں محتاج ہوں ایک نگاہ کرم کا تمہارے کرم پر میری زندگی ہے محتاج نظر ہے حال میرا محتاج نظر ہے حال میرا سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے گاہ لطف کے امیدوار آقا ہم بھی ہیں لیے ہوئے تو دل بے قرار ہم بھی ہیں ہمارے دستے تمنا کی لاج بھی رکھنا تیرے فقیروں میں اے شہریار ہم بھی ہیں محتاج نظر ہے حال میرا محتاج نظر ہے حال میرا سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے میں کب آنے کے قابل تھا رحمت نے یہاں تک پہنچایا سرکار پہ تن من جان فدا سرکار پہ تن من جان فدا سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے نگاہ لطف و رحمت
رسول اللہ نگاہ لطف و رحمت کا ہو خواہ یا رسول اللہ میری سب مشکلیں ہو جائے آسان یا رسول اللہ محتاج نظر ہے حال میرا محتاج نظر ہے حال میرا سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے اور میں کر کے ستم اپنی جان پر قرآن سے جاؤں کا پڑھ کر آیا بہت شرمندہ سایہ بہت شرمندہ سایہ بہت شرمندہ سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے سر بھی خم آنکھ بھی نور شرم سے پانی پانی کیا کروں نظر نہیں کچھ بھی گناہگار کے پاس میں گناہگار گناہوں کے سوا کیا لاتا نیکیاں ہوتی ہے سرکار نیکوکار کے پاس اور دونوں عالم کی بھلائی کا سوالی بن کر ایک بھکاری ہے کھڑا آپ کے دربار کے پاس حاضر ہے در دولت پہ گدا حاضر ہے در دولت پہ گدا سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے محتاج نظر ہے حال میرا محتاج نظر ہے حال میرا سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے سن خدا کے واسطے اپنے گدا کی یہ عرض ہے حضور بڑے بےنوا کی عرض الجھن سے دور نور سے معمور کر مجھے زلف پاک ہے یہ اسیر بلا کی عرض اے بے قصوں کے حامیوں یاور سوا تیرے کس کو غرض ہے کون سن مبتلا کی عرض
सरकार तवज्जो फरमाए सरकार तवज्जो फरमाए मोहताज नजर है हाल मेरा सरकार तवज्जो अल्लाह करीम हमें मदीना मुनव्वरा हाजिर होकर बारगाह रिसालत में ये अर्ज करने की सआदत नसीब फरमाए कि सरकार हाजिर है दरे दौलत पे गदा, सरकार तवज्जो फरमाए मोहताज नजर है हाल मेरा, सरकार तवज्जो फरमाए। अब तो इस वक्त हम मदीना पाक में नहीं हैं बल्कि बहुत दूर हैं, मगर यहाँ से भी तो अर्ज कर सकते हैं कि हुजूर मोहताज नजर है हाल मेरा, सरकार तवज्जो फरमाए। यकीनन वहां से तवज्जो हो गई तो बड़े मुश्किल जो मामलात हैं वो बड़े अच्छे हो सकते हैं, क्योंकि किस्मत में लाख पेच हों 100 बल 1000 कज, आका ये सारी गुत्थी एक तेरी सीधी नजर की है। अल्लाह करीम निगाह मुस्तफ़ा और करम वाली नजर हम सबको नसीब फरमाए। आइए कॉल सिलसिले में शामिल करते हैं। शाहिद साबिर अत्तारी पिंडी घेप से अर्ज कर रहा हूँ। मेरा नाकिस मशवरा ये है, तलाश कीजिए सेगमेंट जब शुरू हो तो बोर्ड को एक दफ़ा फुल स्क्रीन पर दिखा दिया जाए ताकि मदनी चैनल के नाज़रीन उसकी पिक्चर बना लिया करें, और जब लफ्ज़ तलाश करना हो तो वो भी घर बैठे आसानी से उसको तलाश कर सकें। चले वाह भाई वाह, गुड आइडिया। ज़हनी आजमाइश घर में भी तो हो रहा है ना, वो भी चाहते हैं कि हम भी तलाश करें। ठीक है, उम्मीद है मजलिस ने नोट कर लिया होगा। अगली कॉल दीजिएगा। मैं हूँ उम्मे हानी अत्तारिया पाक पटन शरीफ से। ज़हनी आजमाइश में तो अभी सेगमेंट खानदानी रिश्ते नहीं आया, लेकिन अब्दुल हबीब अंकल आज मैं आपसे सेगमेंट खानदानी रिश्ते करूंगी। आपके दादा के बेटे के बेटे के नाना की बेटी आपकी क्या लगी? मेरी बच्चों की वालदा लगी। चले, जवाब दुरुस्त है बाबू? जवाब दुरुस्त है। चले जज़ाकल्लाह। चले जनाब, बहुत लंबा घुमाया वैसे आपने, पहले मेरे दादा तक पहुंचे, फिर वापस नीचे लाके फिर नाना पे ले गए। बहरहाल बहुत शुक्रिया। अच्छा, अब चलते हैं एक बार हम रोजाना बच्चों की हदीसें की वीडियोस देखते हैं। आइए देखते हैं हमारे बच्चों ने, इस्लामी भाइयों ने क्या वीडियोस भेजी हैं हदीस पाक याद करके, रिकॉर्ड करके। जी, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक मैं उसकी नज़र में उसके बाप, उसके बेटे और तमाम लोगों से ज़्यादा महबूब ना हो जाऊँ। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक मैं उसके बाप और उसके बेटे और तमाम लोगों से ज़्यादा महबूब ना हो जाऊँ। माशाअल्लाह। आज की हदीस क्या है? नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह ने जमीन पर हराम कर दिया है कि वो अंबिया इकराम के जिस्मों को खाए, तो अल्लाह के नबी जिंदा हैं और उन्हें रिस्क दिया जाता है। वाह भाई वाह, हयातुन नबी पर कैसी शानदार हदीस इब्ने माजा की है। आइए देखते हैं स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। 24 नंबर है सियाल शरीफ के, 28 नंबर मीरपुर कश्मीर के। अगला सेगमेंट कुरान के हवाले से यूनिक मालूमात हमें मिलती हैं, नाम है कुरानी मालूमात। जनाब, मीरपुर कश्मीर वालों से सवाल है, साहिबुल हूत कुरान पाक में किसको कहा गया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, साहिबुल हूत हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को कहा गया। जी जनाब, मछली के पेट में आप रहे हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम, जवाब दुरुस्त दे दिया है। सियाल शरीफ से सवाल, सियाल शरीफ वालों से सवाल है, सूरह आले इमरान में लफ्ज आले इमरान कितनी बार आया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरत आले इमरान में लफ्ज इमरान एक मरतबा आया है। आले इमरान लफ्ज कितनी बार आया है? एक मरतबा। आले इमरान लफ्ज एक बार आया है, जवाब दुरुस्त दे दिया है। तो सीन मीम से कितनी और कौन कौन सी सूरतें शुरू होती हैं? जिसके सीने में सजा सीना वही फुल नूर है, आ गया फिर ज़हनी आज़माइश आ गया जी। बेकरारी से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम,
तो सीन मीम से 2 सूरतें शुरू होती हैं, सूरह शुअरा और सूरह कसस। सूरह शुअरा, सूरह कसस, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। कुछ सूरतें हैं जो एक ही लफ्ज से शुरू होती है, वो कितनी हैं और कौन से अल्फाज हैं? वो एक हर्फ से शुरू होने वाली कितनी और कौन कौन सी सूरतें हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 3 सूरतें हैं, क़ाफ, स्वाद, नून। जी हाँ, 3 सूरतें ऐसी हैं जो एक हर्फ से शुरू होती हैं, सौद, कौफ और नून। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है जनाब, जबरदस्त तैयारी है, मगर फर्क भी है मुकाबले में। स्कोर बोर्ड की तरफ जाने से पहले कॉल शामिल करते हैं जी। मोहम्मद मुनीबुर रहमान अत्तारी मरकजुल औलिया लाहौर से अर्ज कर रहा हूँ। माशाल्लाह बड़ा ही प्यारा सिलसिला ज़हनी आजमाइश सीजन 17 अपनी बरकतें लुटा रहा है। हाजी अब्दुल हबीब अत्तारी साहब से एक अर्ज ये है कि ज़हनी आजमाइश क्विज ऐप के अंदर भी न्यू सेगमेंट्स ऐड किए जाएं। चले जनाब, ये भी बिल्कुल ठीक है, पुराने सेगमेंट्स हो गए हैं, हमारी मजलिस राब्ता करे IT मजलिस से और नए सेगमेंट्स भी उसमें ऐड किए जाएं। चले जनाब, एक बार स्कोर बोर्ड देखते हैं और आखिरी सेगमेंट की तरफ चलेंगे। जिसके सीने में सजा सीना वही पुरनूर है। 28 सियाल शरीफ और 32 है मीरपुर कश्मीर वालों के। जनाब 4 नंबर का फर्क है जो कवर करना होगा सियाल शरीफ वालों को। आखिरी सेगमेंट जिसका नाम है सफर है। जनाब सियाल के इस्लामी भाई चले जाएं कश्मीर, कश्मीर वाले आ जाएं सियाल शरीफ। अब अलग अलग सवाल होंगे, सबसे सही कहना है या गलत कहना है। बिलाल फैज भाई हैं, आपसे सवाल है, हजरत बाउद्दीन ज़करिया रहमतुल्लाह तआला का मजार पाक पतन में है। गलत। ईद उल फितर का दिन तमाम दिनों का सरदार है। गलत। दरवाजा काबा और हजर अस्वद के दरमियानी हिस्से को मुस्तजाब कहते हैं। सही। तमाम फरिश्तों के सरदार हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम हैं। गलत। कुरान का कल्ब सूरह यासीन को कहा जाता है। सही। एक गलती हो गई है जनाब, मुस्तजाब उसको नहीं किसी और जगह को कहते हैं, गलती हुई है। अब बारी है मोहम्मद रिजवान की। बुखारी शरीफ की सबसे पहली हदीस नमाज के मौजू पर है। गलत। दारोगाए जन्नत का नाम मालिक है। गलत। जिन्नात को बट्टी से पैदा किया गया। गलत। शवाल शरीफ 10वां महीना नहीं है। सही। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की वालदा का नाम हजरत फातिमा नहीं है। गलत। एक आपने गलती की है जनाब। 4 नंबर दोनों ने हासिल किए हैं। दानियाल भाई की बारी है। काबतुल्लाह शरीफ पर जो सोने का परनाला बना हुआ है उसे मुस्तजार कहते हैं। गलत। आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा खान ने पहला फतवा 14 साल से भी कम उम्र में दिया। सही। फतावा अमजदिया मुफ्ती अमजद अली आज़मी के फतवों पर मुश्तमिल है। सही। मदनी मुज़ाकरा हर जुमेरात को हुआ करता है। गलत। चुगलखोर क़यामत के दिन कुत्ते की शक्ल में उठाया जाएगा। सही। जनाब 5 के 5 सही जवाब दे दिए हैं। मोहम्मद जीशान फ्रॉम सियाल शरीफ, तबीयत कैसी है आपकी? सही या गलत? अच्छी है ना, तो कह दो सही है भाई, नंबर नहीं मिलेगा। चले, हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम क़यामत के दिन सूर फूकेंगे। गलत। सफा और मरवा के माबैन 7 चक्कर लगाने को रमल कहते हैं। गलत। इकरा के माना है लिखो। गलत। एक रिवायत के मुताबिक इंसान को दी गई सबसे बेहतरीन चीज हुस्न अखलाक है। सही। इमाम गजाली की कुन्नियत अबू मोहम्मद है। सही। जनाब नहीं, उनकी कुन्नियत अबू मोहम्मद नहीं है, गलती हुई है। 4 सवालों के सही जवाब दे दिए हैं। अब बारी है रेहान भाई की, जिनका ताल्लुक है मीरपुर कश्मीर से। जनाब हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला को देखकर शैतान रास्ता बदल लेता था। सही। सुतरा कम अज कम 1 हाथ ऊंचा और उंगली बराबर मोटा होना चाहिए। सही। जन्नतुल मआला मदीने के कब्रिस्तान का नाम है। सही। प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने सफेद रंग का इमामा शरीफ भी बांधा है। सही। शबे कदर 27 रजब को होती है। गलत। जनाब जन्नतुल मआला मक्के का कब्रिस्तान है, मदीने का नहीं। एक गलती आपसे भी हुई है। अब बारी है हमारे रेहान सफीर साहब की, इनका ताल्लुक सियाल शरीफ से है। पंजगाना नमाज शबे मेराज में फर्ज हुई। सही। प्यारे आका अलैहिस्सलाम की मशहूर कुन्नियत अबुल कासिम नहीं है। गलत। हदीस पाक में मीज़ान अमल में सबसे वजनी अमल नेकी की दावत को कहा गया है। सही। हजरत उस्मान गनी ने 63 साल की उम्र मुबारक पाई। गलत। हजरत अली मुतम्मिमुल अर्बईन हैं। गलत। जनाब आपसे भी एक गलती हुई है। 4 नंबर हासिल किए हैं। इसका मतलब ये हुआ कि आज का मुकाबला मीरपुर कश्मीर वाले जीत गए हैं।
माशाल्लाह। सियाल शरीफ के इस्लामी भाइयों ने अच्छी कोशिश की, मगर दोबारा अच्छी तैयारी करके आए। दोनों टीमों के इस्लाम भाई आगे आ जाएं। इंशाल्लाह सियाल शरीफ वालों को एक मौका मिलेगा और फिर इंशाल्लाह तैयारी करके आएंगे तो आगे बढ़ेंगे। बेस्ट परफॉर्मेंस का अवार्ड भी हम देते हैं कि आज सब में किसने सबसे अच्छी परफॉर्मेंस दी। तो माशाल्लाह सारे ही इस्लामी भाई बड़े अच्छे हैं यहाँ पर। रेहान भाई को इंशाल्लाह कश्मीर की तरफ से हम ये बेस्ट परफॉर्मेंस का सर्टिफिकेट देंगे माशाल्लाह। चले वक्त हुआ है स्कोर बोर्ड दिखाते हैं आपको और कैसे मुकाबला चलते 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 आखिरकार मीरपुर कश्मीर के इस्लाम पे जीत गए। 40 नंबर सियाल शरीफ, 45 नंबर मीरपुर कश्मीर। वक्त हुआ है आज मारिफतुल कुरान, तर्जुमाए कुरान जो है लफ्ज व लफ्ज तर्जुमाए कुरान भी इंशाल्लाह यहाँ मौजूद हाजरीन बड़ी तादाद में आए हैं, कुरानदाजी के जरिए देंगे इंशाल्लाह। 4948 आ गए भाई माशाल्लाह। इनको शायद पहले भी मिला है, यही मिला था। अच्छा दोबारा, तो फिर कोई इशार कर दो यार। चलो आ जाओ, आप कोई और किताब खरीद लेना, आपके नसीब में। देखिए दूसरी बार इनको यही तोहफा मिल रहा है। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, अल्लाह आपको माशाल्लाह माशाल्लाह, मुबारक हो आपको माशाल्लाह। क्या बात है, क्या पढ़ के कुछ खास वजीफा है कोई? चले जनाब, बच्चों के लिए अब अगली बार के लिए हमारा उसूल ये होगा कि जिनको एक बार मिल चुका है अब उनकी पर्ची निकलेगी तो फिर उनको कोई और तोहफा दिया जाएगा ताकि हम और लोगों तक भी पहुंचाएं। लेकिन चूंकि ये उसूल हमने पहले बयान नहीं किया था तो इसलिए दूसरी बार इनको मिल गया। 4910 बच्चों का 4910। चलें अदब और शौक के साथ सलातो सलाम के लिए खड़े हो। अस्सलाम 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 या रसूल अल्लाह, अस्सलाम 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 या हबीब अल्लाह। अंबिया के सरवरो सरदार पर लाखों सलाम, सब पुकारो अबरार पर लाखों सलाम। अस्सलाम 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 या रसूल अल्लाह, अस्सलाम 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 या हबीब अल्लाह। रहमतें लाखों अबू बकर उस्मान पर, रहमतें लाखों अबू बकर उमर उस्मान पर, मेरे मौला हैदर करदार पर लाखों सलाम। है यकीन हर सहाबी जान सारे मुस्तफा, हर मुहाजिर और हर अंसार पर लाखों सलाम। अस्सलाम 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 या रसूल अल्लाह, अस्सलाम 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 या हबीब अल्लाह। मेरे प्यारे पीरो मुर्शिद सैयदी गौसुल वरा, औलिया अल्लाह के सरदार पर लाखों सलाम। मीठे मुर्शिद ने मदीने पाक में पाया मज़ा, मीठे मुर्शिद ने बक़ीए पाक में पाया मज़ा। सारे भेजो मुर्शिद अतार पर लाखों सलाम। अस्सलाम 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 या रसूल अल्लाह, अस्सलाम
السلام السلام یا حبیب الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. علم دی تو نور ہے ہاں بالیقین آ گیا پھر ذہنی آزمائش آ گیا پھر ذہنی آزمائش آ گیا العلم نور